अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जो मैंने टॉपिक चूज़ किया है बेसिकली वो मैंने करंट सिचुएशन को देखते हुए, जैसे कि ये कोरोना वायरस की बीमारी हमारे ऊपर है और इसके एक किस्म का ये एक हमारे पे ऐसा एक अज़ाब है जिससे हमें पता नहीं कि ये कैसे कब कहाँ हमारे पे आ सकती है। तो मैंने ये सोचा कि सूरह फातिहा की जो फ़ज़ाइल और बरक़ात हैं, जिस तरह से हदीस में और हमारे हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फ़रमाया है, तो उसको सब चीज़ों को देखते हुए मैंने कहा कि शायद ये सबसे अच्छा टॉपिक है कि इसके बारे में आप सब लोगों को भी बताया जाए। इस सूरत के बेशुमार फ़ज़ाइल हैं और हदीस शरीफ में इसे नूर कहा गया है और कहते हैं कि जब बंदा नमाज के अंदर सूरह फातिहा को पढ़ता है तो अल्लाह ताला हर आयत में उसका जवाब अर्ज़ करता है, जिसे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत करते हैं, जो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला कहता है कि मेरे और मेरे बंदे के दरमियान सलाह सूरह फातिहा को आधा आधा तकसीम कर दिया गया है और मेरे बंदे के लिए वो चीज़ है जिसका वो सवाल करता है। और बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा गया है कि पूरे कुरान पाक का खुलासा सूरह फातिहा है। इसके बहुत फ़ज़ाइल और बरक़ात हैं और इसकी फ़ज़ाइल और बरक़ात हासिल करने के लिए हमें चाहिए कि जितना मुमकिन हो हम इसकी तिलावत ज़्यादा से ज़्यादा करते रहें। इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत करते हैं, हज़रत इब्ने अब्बास बयान करते हैं, और एक दिन हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी करीम के पास बैठे हुए थे तो उन्होंने ऊपर की जानिब से एक चिड़चिड़ाहट की आवाज़ सुनी। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये आसमान का एक दरवाज़ा है जो आज खुला है और आज से पहले कभी नहीं खोला गया, और इस दरवाजे से एक फरिश्ता नाजिल हुआ जो पहले कभी नाजिल नहीं हुआ था ज़मीन के ऊपर। उसने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश किया और कहा कि आपके लिए दो नूरों की बशारत है, एक नूर फातिहा अल किताब है और दूसरा सूरह बकरा की आखिरी आयतें। इनमें से जिस हर्फ को भी आप पढ़ेंगे आपको दे दिया जाएगा। ये सूरत एक दुआ है जो अल्लाह ताला ने हम सबको सिखाई है। कुरान पाक का पढ़ना शुरू करने से पहले, जो ही कुरान पाक शुरू होता है तो पहले ही सबसे पहले ये आ जाती है, और इसको शुरू में इसलिए रखा गया कि इंसान को ये तलकीन की गई है कि इस किताब को राह रास्त यानी सिराते मुस्तकीम की जुस्तजू हासिल करने के लिए पढ़ो और तालिब हक की जहनियत लेकर पढ़ो, और ये जान लो कि इल्म का सरचश्मा खुदावंद आलम है और उसी से रहनुमाई की दरख्वास्त करके इसको कुरान पाक पढ़ने का आगाज़ किया गया है। इसके अलावा एक जुमे के दिन का अमल है जो सूरह फातिहा का है और जिसमें आप अल्लाह ताला से जो मांगे अपनी हाजत वो पूरी हो जाती है। मगर कोई भी वजीफ़ा या कोई भी वज़ाइफ करने के लिए हमें यकीन कामिल रखना चाहिए कि हम जो भी खुदा से मांगेंगे वो हमें मिल के रहेगा। 10 दफ़ा सूरह दरूद इब्राहीम पढ़ना है, फिर आपने 10 दफ़ा सूरह फातिहा को पढ़ना है, फिर आखिर में 10 दफ़ा दरूद इब्राहीम पढ़ना है। जुम्मे की नमाज जब आप पढ़ लें उसी जगह बैठे बैठे, उसी मसल्ले पे बैठे बैठे आपने 10 दफ़ा पहले दरूद इब्राहीम, फिर 10 दफ़ा सूरह फातिहा और फिर 10 दफ़ा दरूद इब्राहीमी पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से अपने लिए जो हाजत है आपकी उसके लिए आप दुआ कीजिए। अल्लाह ताला आपकी वो हाजत अपने फजल करम से ज़रूर पूरी करेगा। इसके अलावा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फातिहा अल किताब से हर बीमारी की शिफा है। इसी हदीस के पेश नज़र अकाबरीन ने एक वजीफ़ा फरमाया है कि 41 बार मरतबा ये सूरह फातिहा पढ़ने से अव्वल और आखिर दरूद इब्राहीम पढ़िए और ये एक पानी की गिलास पर दम करिए, और इसका जो पानी का जो दम होगा वो थोड़ा सा आप मरीज़ पे छिड़कें, उसके बाद बाकी का पानी उसको पीने के लिए दे दें। ये 2 से 3 दफ़ा अगर हम ये अमल करें तो मरीज़ को हर तरह की बीमारी से शिफा मिलती है। मगर याद रखिए कि हर चीज़ के लिए आपका यकीन, पुख्ता ईमान होना बहुत ज़रूरी है। इस सूरत को दम करना अहादीस में भी साबित है, और जिस भी बीमारी के लिए दम करेंगे शिफा हासिल होगी, मगर यकीन के साथ ये अमल करना है।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن میں اس کی مثل اور کوئی صورت نہیں ہے. اور حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ جس دن فاتحہ الکتاب سورہ فاتحہ نازل ہوئی اس دن ابلیس بہت رویا تھا اور سر پکڑ کر بیٹھ گیا تھا. یہ سورہ مدینہ میں نازل ہوئی تھی، اور کیونکہ ابلیس کو اللہ نے بڑے علم عطا کیے تھے، لیکن جب اس نے تکبر کیا جس کی وجہ سے وہ اللہ کی نافرمانی کا شکار ہوا اور یوں معلوم ہو گیا اور اس پر اللہ کی پھٹکار ہوئی، تو اس نے اللہ کو چیلنج کیا کہ میں تیرے بندوں کو ورگلاؤں گا. اس کے لیے جب اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ کی برکات کی ہمیں عطا کی اور سورہ فاتحہ کو نازل کیے، تو شیطان کو اس دن بہت تکلیف ہوئی، کیونکہ اس نے کہا کہ میں جتنی محنت سے اللہ کے بندوں کو ورگلاتا ہوں، اس صورت کی برکت سے وہ سب رائگاں ہو جائیں گی. تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ شیطان کی موت اس صورت کے اندر ہے. تو وہ اس وقت دھاڑے مار کر رویا کہ اب وہ محمد مصطفیٰ اور احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کیسے بھڑکائے گا. اس کے ایک ایک حرف پر ہمارے لیے ثواب ہے. اور روایت ہے کہ جس نے سورہ فاتحہ کو پڑھا اس نے توریت، زبور، انجیل اور قرآن پاک کو پڑھا. 3 دفعہ پڑھنے سے 2 دفعہ قرآن پاک کے پڑھنے کا ثواب ہم پہ نازل کیا. تو ہمیں اس کو اس موقع پر اور اپنی زندگی میں ایک عادت بنا لینی چاہیے کہ سورہ فاتحہ کی تلاوت ہم زیادہ سے زیادہ کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ نے جتنے فضائل اور برکات ہمیں سورہ فاتحہ کی شکل میں دیے ہیں ان سے ہم فائدہ اٹھا سکیں اور ہمارے لیے ایک راہ راست ہو، صراط مستقیم اور نجات کا ذریعہ ہو. کیونکہ ہم دن میں 5 دفعہ نماز تو پڑھتے ہیں اور اس میں ہم یہ پڑھتے ہیں، اگر اس کے باوجود بھی ہم اس کو اپنی زندگی کے معمول میں شامل کر لیں تو ہمارے لیے برکات ہی برکات ہے. جو کہ میری مجال تو نہیں کہ میں کچھ اس کے بارے میں لکھ سکوں، مگر میں نے یہ تمام چیزیں کچھ لفظوں میں اس طرح سے بیان کی ہیں جو سورہ فاتحہ کی برکات ہیں. ابتدائے قرآن ہے خدا کی شان ہے، ابتدائے قرآن ہے خدا کی شان ہے، مریض کے لیے شفائے جان ہے، خلاصہ قرآن ہے نماز کی جان ہے، خلاصہ قرآن ہے نماز کی جان ہے، برکات کا نشان ہے. 3 بار پڑھو 2 قرآن کا ثواب ہے، 3 بار پڑھو 2 قرآن کا ثواب ہے، ایک ایک حرف پر جواب ہے، صراط مستقیم کا آغاز ہے، ایک ایک حرف پر جواب ہے، صراط مستقیم کا آغاز ہے. اللہ کے نور کا نشان ہے، اللہ کے نور کا نشان ہے، پڑھنے والے کے لیے ہدایت کا پیغام ہے، پڑھنے والے کے لیے ہدایت کا پیغام ہے. شیطان کی موت آسان ہے، شیطان کی موت آسان ہے، پس یہ سمجھ لو خدا کی رحمت کا نشان ہے، پس یہ سمجھ لو خدا کی رحمت کا نشان ہے. بندے اور رب کے درمیان دوستی کا آغاز ہے، بندے اور رب کے درمیان دوستی کا آغاز ہے، بس پھر زندگی آسان ہے، بس پھر زندگی آسان ہے. میں امید کرتی ہوں یہ تمام باتیں جو میں نے آپ کو سورہ فاتحہ کے فضائل اور برکات بتائے ہیں ان سے آپ سب مفید ہوں گے، اس سے استفادہ حاصل کریں گے، اس کو اپنی روزمرہ کی زندگی کا معمول بنائیں گے. اللہ تعالی ہم سب پہ اپنا رحم کرے اور یہ جو ایک عذاب ہمارے اوپر ہے کرونا وائرس کی شکل میں، اس سے ہمیں نجات دے اور ہمیں چھٹکارا دے. میری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں. بہت جلد آپ کے سامنے ایک اور ویڈیو ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آؤں گی. تھینک یو ویری مچ.